हाशिम सईद साहब, क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपका कैसा रहा दौरा पाकिस्तान? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा, फायदेमंद रहा? बहुत फायदेमंद। जी ठीक है, बहुत अच्छी रही जी। हुजूर, पाकिस्तान के कल के अखबार नवाए वक्त में आपके हवाले से एक इंटरव्यू शाया किया है जी और उसमें जो बातें आपकी तरफ मंसूब करके जो बयान की हैं वो तो बिल्कुल उसके बरक्स हैं जो हम हमेशा आपके से सुनते चले आते हैं और सुनते चले आ रहे हैं और जमात को इल्म है और मुमकिन नहीं कि वो बातें आपकी तरफ मंसूब की जाएं। जी, तो इसके बारे में कुछ हुजूर मुझे बातें तो बताएं, पहले एक एक बात बताएं। जी हुजूर, पहले आपने नोट की है सारी? जी हुजूर, मैंने कुछ नोट की हैं, मैं आपसे वो हाँ, जो की वो एक एक करके शुरू करें। जी जी हुजूर, आपके हवाले से कहा गया कि आपने फरमाया कि मेरी मत नहीं मारी गई कि जहाँ से अल्लाह ने निकाल दिया फिर वहाँ जाऊँ। हाँ, मैं अर्ज करता हूँ। बात ये है कि पहले इसका मैं पस मंजर बता दूँ। जी सर। अमूमन पाकिस्तानी सहाफ़ियों से मैं इतराज़ करता हूँ क्योंकि मुझे ये तजुर्बा हुआ है बार बार कि कहते ये हैं कि हम सच्चा इंटरव्यू शाया करेंगे और बात बिल्कुल झूठी शाया करते हैं, सनसनीखेज़ी की तलाश में रहते हैं और चाहे किसी शरीफ जमात की कीमत पर ही उसको बेचकर ही इनको सनसनीखेज़ी हासिल हो जाए, इनको कोई परवाह नहीं, कोई रोक, कोई शर्म नहीं है इस बात में। जबकि बाहर दुनिया की सहाबत का ये तरीक़ है, वो भी सनसनीखेज़ी की तलाश में रहते हैं, लेकिन अगर सनसनी पैदा करने वाली बात ना मिले तो इंटरव्यू ही छोड़ देते हैं, अपनी तरफ से इजाज़त नहीं करते या किसी की बातों को महल से उठाकर बिल्कुल उसके बरक्स तासुर देने की कोशिश नहीं करते जो उनको खुद इंटरव्यू से मिला हुआ होता है। समझते हैं, एक तासुर को कायम करते हैं, फिर कोई सुर्खी ऐसी नहीं लगाएंगे जो उस तासुर के बरक्स हो। अब आपको याद होगा यहाँ नेशनल प्रेस से सलमान रुश्दी के मजमून पर बड़ी भरपूर मजलिस लगी थी और सारा इंग्लिस्तान का प्रेस हाजिर था और बहुत लंबे सवाल जवाब के बाद आखिर में जो गुफ्तगू हुई उनसे मैंने कहा था कि आपका शुक्रिया, आपने बड़ी शराफत का इजहार किया है, सारी बातें मेरी समझी, लेकिन अखबारों में नहीं छपेंगी क्योंकि आप लोग इस मजमून पर कोई ऐसी खबर नहीं लगा सकते जो इस्लाम का तासुर अच्छा करे। सारी कौम का मिजाज इस वक्त बिगड़ा हुआ है और आपका प्रेस इस उसूल को तो बहुत समझता है कि अगर हमने मिजाज के खिलाफ बात की तो हम रद्द कर दिए जाएंगे, लेकिन चूंकि मुझे पता था वो झूठी बोलते, इसलिए मैंने उनसे कहा था कि आप खबरें नहीं लगाएंगे। हाँ, अगर मैं खुमैनी की तरफ पर बात करता तो आपने बड़ी बड़ी सुर्खियां लगा देनी थी। दूसरे दिन बैन ही यही हुआ शायद इस शर्म के मारे, क्योंकि मैं कह चुका था, एक अखबार ने स्मॉल प्रिंट में नीचे एक छोटी सी एक जगह खबर दी, वो खबर उस हद तक ठीक थी बस, मगर जो असल बातें इस्लाम की ताईद में, कुरान की ताईद में, ब्लास्फेमी यानी नामूस से, मजहब से ताल्लुक रखने वाले लोगों के खिलाफ बदतमीजी, उनके मुतल्लिक कोई उसने जिक्र नहीं, किसी अखबार ने कोई जिक्र नहीं किया। ये साहब जो तशरीफ लाए, पहले मेरा इस बार बार का इनकार था जिन साहब ने इनको तारुफ करवाया। मैं जानता हूँ, छोड़े पड़े इंटरव्यूज को, नहीं, बहुत ही शरीफ इंसान है, वादा करते हैं कि सच के सिवा मैं कुछ नहीं कहूंगा और जाने से पहले जो उनके तबसरे थे मेरे पास रिकॉर्डेड है सब। ये भी तशरीफ लाए, इनकी बेगम साहब भी तशरीफ लाए साथ इंटरव्यू के दौरान जो इनके बेसाख्ता तबसरे थे वो हैं जो सुर्खियां लगनी चाहिए। अगर हम MTA पर उनको प्ले करें तो दुनिया हैरान रह जाएगी कि ये किस किस्म की सहाफत है, लेकिन इकराम ज़ैफ के हम कायल हैं। मैंने कभी भी ऐसी रिकॉर्डिंग को खोला नहीं जो हमारे मुखालिफिन की भी हम करते हैं, क्योंकि मैं समझता हूँ ये अमानत के खिलाफ है। जो मैं अब बातें बयान करूंगा, अगर इसके बरक्स को वो दावा करें कि ये झूठ है तो मैं इनकी जो है ना कैसेट्स, फिर मैं मजाज होऊंगा उसका इश्तिहार लगा दूं। लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ बताऊंगा बात क्या है।
یہ جو بات انہوں نے بیان کی ہے اس پہ بڑی لمبی گفتگو ہوئی تھی. یہ فکرہ انہوں نے بے ساختہ اور ایک لطیفے کے رنگ میں نے کہا ہوگا ضرور, اس کا میں انکار نہیں کرتا, مگر کس ماحول میں کس بات میں کہا ہے وہ بتانی ضروری ہے. ان سے میں نے کہا تھا پاکستان کے حالات ایسے ہوئے جب ضیاء الحق نے احمدیوں کے خلاف آرڈیننس جاری کیا کہ اس میں ہمارے لیے دو ہی مسلک تھے, دو ہی رستے تھے. یا تو میں ایک زندہ لاش کے طور پر وہاں رہوں, نہ مقامی پاکستان کی جماعت سے کوئی رابطہ میرا رہ سکے, نہ باہر کی دنیا کی جماعت سے میرا رابطہ رہ سکے, اور یا پھر ملک چھوڑ دوں. اس کے سوا کوئی تیسرا رستہ ہی نہیں تھا. تو ساری جماعت نے متفقہ طور پر مجھے مشورہ دیا کہ وہ آپ پہلی آپشن تو کسی قیمت پہ قبول کرنے کے لائق نہیں. آپ صرف پاکستان کے احمدیوں کے سربراہ نہیں, سب دنیا کے احمدیوں کے سربراہ ہیں, اور ہمارا ٹھوس مستحکم عقیدہ ہے ایک خلیفہ کی زندگی میں دوسرا چنا نہیں جا سکتا. تو اگر آپ یہاں رہے تو یہ بحث نہیں ہے کہ آپ نے بہادری دکھائی, بحث یہ ہے کہ سارا عالم اسلام, کیونکہ احمدیت کی خلاصہ عالم اسلام کا, اس رہنمائی سے محروم رہ جائے گا جو اللہ تعالیٰ نے 1300 سال کے انقطاع کے بعد دوبارہ جاری فرمائی, یعنی خلافت علی منہاج نبوہ. یہ تھا سوال. اور جس طرح خدا نے مجھے نکالا, اب یہ اللہ کے نکالنے کی بات ہے, وہ اعجاز ہے, کیونکہ ضیاء الحق کا حکم تھا خود اس کا لکھوایا ہوا کہ مرزا ناصر احمد, تاریخ ان کی وفات کے بعد میری خلافت کے وقت کی ہے, مرزا ناصر احمد fourth head of the Ahmadiyya community cannot leave Pakistan from any borders anyway. تفصیل اس کے لفظوں کی نہیں, مگر یہ مضمون یہ تھا کہ مرزا ناصر احمد جماعت احمدیہ کے چوتھے خلیفہ پاکستان کے کسی بھی بارڈر سے کسی سرکس میں بھی باہر نہیں جا سکتے. میں نے کہا یہ تھی اس کو جو خدا نے حماقت کرائی. اس سے قطعی ثابت ہوتا ہے اور دوسرے واقعات سے بھی کہ اللہ نے مجھے خود اپنے فضل سے وہاں سے نکالا ہے, اور اس اعلیٰ مقصد کی خاطر نکالا جو میں بیان کر رہا ہوں, تاکہ ساری دنیا کی رہنمائی جاری رہے. سمجھ گئے ہیں, یہ ہے اس کا پس منظر جو خوب کھول دیا گیا, اور ان کے منہ سے واہ واہ کی آوازیں بھی اٹھتی نہیں. ہاں ہاں خوب سمجھے, واہ واہ کیا بات. یہ لفظ تو اس طرح نہیں کہے ہوں گے, مگر ہر سننے والا فوراً اندازہ لگا لے گا کہ وہ اس پہ خود کیا تاثر لے رہے تھے. ان سے میں نے کہا جب میں نکلا ہوں, اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں بات, یہ سب اخبار آپ کے جھوٹے ہیں, مولوی جو غلط پروپیگنڈے کرتے ہیں. میں نہ بھیس بدل کے نکلا, نہ نام بدل کے نکلا, نہ کسی اور پاسپورٹ پر نکلا, بلکہ میں نے جماعت کے سامنے 2 شرطیں رکھی تھیں. نمبر 1, میں آپ کی بات تسلیم کرتا ہوں, مجھے اتفاق ہے, لیکن اگر جانے سے پہلے حکومت پاکستان کے کسی ادارے کی طرف سے بھی میری طلب ہی ہوئی, اب بھی کچھ جھوٹے الزام پر ہو, تو پھر میں نہیں جاؤں گا. کیونکہ دین میرا تو نہیں, اللہ کا دین ہے. اگر وہ یہی چاہتا ہے کہ تعلق کٹے تو وہ بہتر جانتا ہے پھر. لیکن یہ داغ نہیں لگے گا خلافت پر کہ جرم سے بچنے کے لیے کوئی خلیفہ بھاگ گیا. میں نے کہا میں نے خوب کھول دیا تھا ایک ایک لفظ, اور دوسری شرط یہ لگائی تھی کہ میں بھیس بدل کے نہیں جاؤں گا, اسی پاسپورٹ پر, اسی طرح پگڑی پہنے ہوئے, اسی لباس میں, اور بہنیں اسی طرح میں نکلا ہوں. میں نے کہا جو ان کو اندھا کیا ہے خدا نے, وہ اس ضیاء کو پہلے اندھا کیا ہے, پھر وہ باقی لوگ اندھے ہوئے ہیں. وہ حیران تھے, 1 گھنٹہ لیٹ کر دیا میرا جہاز KLM کا, کسی بہانے ادھر ادھر, مگر بار بار آتے اور جاتے تھے. پاسپورٹ دیکھتے تھے مرزا طاہر احمد نام لکھا ہوا تھا, اور آرڈر دیکھتے تھے تو لکھا ہوا تھا مرزا ناصر احمد. اور جو رابطہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے تھے سینٹرل انٹیلیجنس سے, وہ رابطہ ہو نہیں رہا تھا. اور بعد میں قطعی ثبوت ہمیں مل گئے کہ مسرور احمد جو اس وقت کے چیف تھے سینٹرل انٹیلیجنس بیورو کے, ان کو جب پتہ لگا پہلے لیٹ ہو چکا تھا. تقریباً رات کے 3 بجے میرے جہاز گزرنے کے بعد ان سے پہلا رابطہ ہوا ہے ان لوگوں کا, اور انہوں نے گھبرا کر پھر یہاں کال دی ہے یہاں کے ایمبیسڈر کو کہ صبح ہوتے ہی چلے جاؤ. اب یہ باتیں بتا رہی ہیں
यहाँ तो सुबह ही होगी ना उस वक्त, नहीं वहाँ रात थी, यहाँ रात के 10 बजे होंगे, 5 घंटे पहले थे। 5 घंटे पहले। ये चीजें सबसे निभाई हैं। बस मैंने कहा जब तक ये हालात हैं उस वक्त तक पागलपन होगा कि मैं वहां से वहां चले जाऊं जहां खुदा ताला की हिकमत बालगा ने एजाजी रंग में मुझे निकाला है, समझे? अब ये शायद सुर्खी और ये मजमून तो इकट्ठे चल सकते हैं, इसलिए इन्होंने झूठ की सब किस्में इस्तेमाल करी जो सबसे सच्चा बन के सामने आए थे। एक वो कि होल ट्रूथ नहीं बतानी, एक फिक्रा, मैं जब बेतकल्फी में बातें करती हूँ फिक्रा मेरा हो सकता है, मैं हरगिज़ इनकार नहीं करता, लेकिन इस मजमून पर यह सजा है जहां से खुदा ने इस हिकमत से मुझे निकाला। मेरी मतवाली यही है, फिर मैं उसी जगह जा फंसूं जहां मैं एक बेकार लाश की तरह रहूंगा जब तक ये हालात न बदलें। मैंने कहा हालात बदलेंगे, अल्लाह ताला तब्दीली लाएगा तो फिर मैं वापस जाऊंगा, मेरा मुल्क है, मैंने जाना है। इस पर उन्होंने ये सवाल भी किया कि आपने तो सुना है नेशनैलिटी छोड़ दी है। मैंने कहा भी झूठों की खबरें हैं, वही नेशनैलिटी है, हरगिज मैंने पाकिस्तानी नेशनैलिटी नहीं छोड़ी। एक ये बात थी, और भी कोई बात